अच्छा, सबक नंबर 3 बेमिसल है ज़ात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सफ़ा 16 ता 21 په دې منځ کې چې څومره هم مشکل الفاظ دي دا ومنو ته غوږ ونیسئ. دیانتداري کوم زبان دی؟ څه معنا کوي؟ راست بازی. معاون عربي مددگار زبردست. مکمل عربي مناسب وقت اور مناسب جگہ. دین علاوہ وقت کی نزاکت دای هم معنا دی. صحیح ده یا فاصله یا لاندې دوړ کې کومه معنا هم وکي. صحیح ده. تذکیر و تانیث مذکر و مؤنث. صحیح ده. مذکر مؤنث څه ای؟ تذکیر و تانیث. کثرت عربی زبان بهتات یو شی ډیر تضاد کې دی ډیر مقدار کې دی دا کثرت ویل شي. سستانه संस्कृत जबान लफ्ज मना के तकान उतारना या आराम लेना. दा नुन देहा उतारना. आज ستړی شي او کله دا مکوي دي تیلی شي سستانه. دا مې لپاره آرام کول څه دی؟ کوم زبان لفظ دی؟ संस्कृत. अजनबी अरबी जबान लफ्ज जिससे जान पहचान ना हो से पेशुनगुली हो सर ने विदसी का ससियाई अजनबी. दिन अलावा दोयम मना की बिगाना शख्स गोड़ एवा मना की सीधे सतह न पेजाने दा का तो फरस दे अजनबी. लफ्ज ख्वानी दा फारसी जबान लफ्ज मना की पढ़ना. उसका सबक ख्वानी नात ख्वानी और हमद ख्वानी हमद ख्वानी रिबो मनाशी का सबक ख्वानी लफ्ज रोशी दी मतलब दाग सबक पढ़ना. नात ख्वानी नात पढ़ना. मुहार फारसी जुबान लफ्ज मना की वो लकड़ी जो ऊंट की नाक में डालकर उसमें रस्सी बांधते हैं. هغه لرګی چې د اوښ په پوزه یا سونګه کې واچولی شي او هغه نه بعد هغه پسې بیا رسي وتړلی شي. دا رنګ یو لرګی وي دواړه سیټ ته جوړ شوی دی. یو سیډ یې هم شارپ وي یعنې تیره وي او بل سیډ یې هم شارپ وي. دا اوښ ته د پوزه کې واچولی شي هغه نه بعد د پسې بیا رسي وتړلی شي. تاسو چې لیدلي دی مخکې دلته اوښانو څه نشته دی واجب. او مهار لپاره بل لفظ استعمالیږي نکیل هندي زبان کې او زمام په عربي زبان کې. دا درې واړه لفظونه یوه معنا کې او هغه لفظونه مختلف او معنا یو رنګي. څه دی؟ مترادف. انګلیش کې څه دی؟ سینونیم. زبردست. نقطه عربي زبان لفظ دی معنا کوي سمجھ کی بات. داسې خبره چې په هغې ځان پویول پکار وي هغه ته ویلی شي نقطه. د نقطه جمع شی دی نقاط. دا لفظ تاسو کتاب کې ډېر راځي. صحیح دی. باورچی ترکی زبان لفظ دی منا کوي کانا پکانے والا پخلی کوونې والا داسې آئی باورچی. په فارسي کې داسې آئی خانسما. خانسما او باورچی دواړه لفظونه یوه معنا کوي. لفظونه مختلف دي او معنا یوه کوي. داسې لفظونه داسې آئی مترادف. زبردست. استفهام څه شی؟ استفهام کوم زبان لفظ دی؟ څه معنا کوي؟ انګلیش کې څه دی؟ انکوایری. انکوایری پوښتنه کول معلومات کول دته ویلی شي استفهام. صحیح دی؟ ولې کې شاباس. لب و لهجه. لب و لهجه کم زبان دا فارسی پلس عربي. لب سے دا فارسی زبان دی لهجه دا عربي زبان دی. لب و لهجه دا د فارسی او دا عربي کمبینیشن دی. صحیح دی؟ د دواړو کې معنا کې انداز گفتگو. یو کس څنګه خبرې کوي
हुकुम अंदाज सर खबरी के भी जीते ले शी सही है ला बोले जैसे दे आई अंदाज गुफ्तगू रद अमल द पे इंग्लिश के रिस्पांस है रद अमल मतलब दार से तो यू अमल वके द अगत तो जवाब से मिलेगी दत ले शी सही है इंग्लिश की सुबह आई रिस्पांस सादा जुमले इंग्लिश की सुबह आई सिंपल सेंटेंसेस मुरक्कब जुमले कंपाउंड सेंटेंसेस ठीक है इस्तिफहामिया जुमले इस्तिफहामिया जुमलों तक इंग्लिश की लिशी इंटरोगेटिव सेंटेंसेस इस्तिफहामिया जुमलों तक सवाल या जुमले हम लिशी 10 जुमले सिर्फ आगो के से पख्तना कड़ी शवी आगो दसी आई इस्तिफहामिया जुमले इंग्लिश की दसी आई इंटरोगेटिव सेंटेंसेस उसदी तारुफ से वो जुमले जिनमें कोई सवाल पूछा जाए इस्तिफहामिया या सवालिया जुमले कहलाते हैं 10 जुमले सिर्फ आगो के सब पख्तना वकड़ाइशी या सब पख्तना कड़ी शवी और जुमलों का इस्तिफहामिया या सवाल या जुमले ये लिखी सही है हर तो पहचान से है इन जुमलों के आखिर में सवाल या निशान था पे इंग्लिश के क्वेश्चन मार्क किया सही है दाई सिंबल दे दाई निशान दे सिंबल दे लगाया जाता है इन जुमलों पर आखिर के सवाल या निशान या क्वेश्चन मार्क भी सही है सुकम जुमले पर आखिर के हम दागा निशान लगा ले दाई सिंबल मौजूद भी अख्तब से आयु सवाल या जुमले सही है रकम जुमले पर आखिर के सवाल या निशान भी तब से आयु सवाल या जुमले दिन अलावा इन जुमलों में हुरूफ इस्तिफहाम इस्तेमाल किया जाता है जैसे क्या किस कौन कहा वगैरह तो दो जुमलों के हुरूफ इस्तिफहाम आगा हुरूफ से आगा यू सवाल कोई दोबारा इस्तेमाली गई आगा इस्तेमाल शवी भी मसलन क्या किस कौन कहा दा दो जुमलों के इस्तेमाली गई उस दी जुमले में यो मिसाल दे ये कलम किसका है दा कलम दछाल है पख्ता न देगा सही है दरवाजे पर कौन है दरवाजे यानी सुख दरवाजा कभी तो वो पख्ता न कहे से दरवाजे चौक देखें इस्तिफहाम दे और सही है दो मिसाल नहीं हजा पर हो इस्तिफहाम में जुमले शे द लफ्ज दे बाद अजान मना कभी इसके बाद इंग्लिश के तो लफ्ज इस्तेमाली की लेटर ऑन ठीक है मुशी नोट के दा दी बसेदा मुज़क्कर मुअन्नस हो कुन बे खत्मी की भी खबरी सही है अच्छा मुज़क्कर मुअन्नस मुज़क्कर से दफार इस्तेमाली की नर दफारा और मुअन्नस हजरा मुज़क्कर द पे इंग्लिश के मैस्कुलिन है सऊद आई और मुअन्नस था फेमिनिन सऊद आई फेमिनिन बावर्ची सदाई बावर्ची सदाई समाना के आगा नर सराय से पखलाई के अगर से आई बावर्ची दा कम जुबान लग तुर्की जिन्हें मख्तम हुए लुदा आओ से खजा पखलाई के अगर से आई बावर्चन बादशाह नरवी सही है मलका बादशाह था पे इंग्लिश के केंगी आई और मलका था क्वीन सही है माली दोनों बुटो ख्याल से थी नरवी सही है और मालन दोनों बुटो ख्याल से थी हो हजवी नवासा नल मसाइसवी सही है नवासी हजल मसीज खादिम नरवी और खिदमत गोरे भी सही है और खादिमा हजवी और खिदमत गोरे मुशी सबा टेस्ट हुई कि सही है।